अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पर। ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें महिलाएं समय निकाल कर ज़रूर सुने। ज़िंदगी से कभी प्यार ना करो, ये किसी से वफ़ा नहीं करती। और मौत को कभी मत भूलो, ये किसी को धोखा नहीं देती। लोग कहते हैं दौलत रखो बुरे वक्त में काम आएगी। मैं कहती हूँ अल्लाह पर यकीन रखो, बुरा वक्त ही नहीं आएगा। दोस्त बनाने से पहले किसी का चेहरा मत देखें, बल्कि उसका इखलाक और चाहत को देखें, क्योंकि अगर सफ़ेद रंग में वफ़ा होती तो नमक हर ज़ख्म की दवा होता। वज़ू से शक्ल, नमाज से अक्ल और कुरान से नस्ल पाक होती है। जो इबादत इखलाक और किरदार पर असर अंदाज ना हो सके वह मुशक्क़त से सिवा कुछ नहीं होता। घर माल और दौलत से नहीं, अखलाक से आबाद होता है। मिट्टी के ऊपर महल बनाने की फ़िक्र के साथ साथ मिट्टी के नीचे भी महल बनाने की कोशिश जारी रखें। बाप अमीर हो या गरीब, बेटियों के लिए उनका बादशाह होता है। कुरान जो कौम को ज़िंदा करने के लिए आया था, उसे हमने मुर्दों और कब्रिस्तान को सुनाने तक महदूद कर दिया है। हमने अपने घरों के अंदर कुरान मजीद को मुक़द्दस समझकर इतना ऊंचा रख दिया है कि अब वहां तक हाथ नहीं पहुंचते हैं। सच जितनी देर में जूते पहनता है, झूठ उतनी देर में आधी दुनिया घुमा आता है। टूटा हुआ यकीन और गुजरा हुआ बचपन, यकीन मानिए, कभी वापस नहीं आता है। मर्द अगर दीनदार हो जाए तो दीन घर की दहलीज तक पहुंच जाता है, और अगर घर की औरत दीनदार हो जाए तो दीन नस्लों तक पहुंच जाता है। जब रिज़्क़ में कमी आने लगे तो कसरत से अल्लाह को इस्तग़फ़ार किया करो। नींद को इबादत बनाने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप बावज़ू होकर सोया करें। कायनात की सबसे महंगी चीज़ एहसास है, जो दुनिया के हर इंसान के पास नहीं होती है। आंसुओं का जारी न होना दिल की सख्ती की वजह से है। दिल की सख्ती गुनाहों की कसरत की वजह से है। गुनाहों की कसरत मौत को भूलने की वजह से है। मौत से गफलत लंबी उम्मीदों की वजह से है। लंबी उम्मीद दुनिया से मोहब्बत की वजह से है, और दुनिया से मोहब्बत हर गुनाह का जड़ है। कायनात में कोई इतनी शिद्दत से किसी का इंतज़ार नहीं करता जितना अल्लाह अपने बंदे की तौबा का करता है। और ज़िंदगी का सबसे बड़ा रिस्क तौबा किए बगैर सोना है। अल्लाह ताला ने औरत का रुतबा इतना बड़ा रखा है, जब वह पैदा होती है तो वह अपने माँ बाप के लिए रहमत बनकर आती है, और जब वह दुनिया से जाती है तो अपनी औलाद के लिए जन्नत बनकर जाती है। मायूस मत होना, अल्लाह सबसे ज़्यादा मायूस कुन लम्हों में उम्मीद भेजता है। और याद रहे, सबसे ज़्यादा बारिश हमेशा तारीक तरीन बादलों से होती है। दोस्ती करना इतना आसान है जैसे मिट्टी से मिट्टी पर लिखना, लेकिन दोस्ती निभाना उतना मुश्किल है जैसे पानी पर पानी से लिखना। जब से लोग बुज़ुर्गों की कम इज्जत करने लगे हैं, तब से लोग अपने दामन में दुआएं कम और दवाइयाँ ज़्यादा भरने लगे हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक बार अल्लाह ताला से सवाल किया, ऐ अल्लाह, तेरे नाराज़ होने की क्या निशानी है? हमें कैसे पता चलेगा कि तू नाराज़ है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, जब तू देखे कि बारिश बग़ैर मौसम के हो रही है, हुकूमत बेवकूफ़ के पास है, माल वकीलों के पास है, तो समझ लेना मैं नाराज़ हूँ। औरत जब मोहब्बत के सफ़र में आंखें बंद करके चलती है तो मर्द उसकी आंखें खोल देता है, कभी धक्का देकर और कभी धोखा देकर। दुनिया में तुम्हारे लिए सबसे बदतरीन सज़ा ये है कि अल्लाह तुम्हारी ज़ुबानों से अपना ज़िक्र रोक दे। कुछ रिश्ते किराए के मकान की तरह होते हैं, उन्हें जितना मर्जी सजा लो, चमका लो और देख लो, देखभाल कर लो, वह कभी अपने नहीं होते हैं। हर उस लड़की के लिए जो अपने इर्द गिर्द लड़कों को हुजूम देखकर
فقر محسوس کرتی ہے، یاد رکھیں مکھیوں کی کثرت گندگی کی دلیل ہے۔ اپنا فائدہ سوچے بنا سب کے ساتھ اچھا کریں، کیونکہ جو لوگ پھول بیچتے ہیں ان کے ہاتھوں میں خوشبو رہ جاتی ہے۔ اگر کوئی مجھ سے محبت کرے یا نفرت، دونوں میرے حق میں بہتر ہیں، کیونکہ اگر نفرت کرے تو میں اس کے دماغ میں بس جاؤں گی، اور اگر محبت کرے گا تو میں اس کے دل میں بس جاؤں گی۔ ہم اس دنیا میں یوں رہتے ہیں جیسے کبھی جائیں گے ہی نہیں، اور پھر یوں خاموشی سے چلے جاتے ہیں جیسے ہم کبھی تھے ہی نہیں۔ اللہ بہتر کرے گا، یہ وہ الفاظ ہیں جس سے انسان کی آدھی پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ کچھ لوگ جب روتے ہیں تو اس لیے نہیں کہ وہ کمزور ہوتے ہیں، بلکہ اسی لیے کہ مضبوط رہتے رہتے تھک جاتے ہیں۔ جو انسان عبرت سے بھی نہ سمجھے اور دلائی سے بھی نہ مانے تو قیامت خود بتائے گی قیامت کیوں ضروری تھی۔ بھروسہ خود پر کرو تو طاقت بن جاتی ہے، دوسروں پر کرو تو کمزوری بن جاتی ہے۔ جب آپ کچھ بھی نہ کر سکیں تو اپنی دعاؤں میں اضافہ کرتے رہیں، کیونکہ اللہ کے سوا کوئی کو کچھ بھی نہیں دے سکتا۔ جہاں عزت، سچائی، خلوص نظر آئے وہاں دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ، ورنہ تمہاری تنہائی تمہارا بہترین ساتھی ہے۔ جس انسان میں ذاتی صفات نہ ہو تو وہ اپنے لباس سے لے کر اپنے مکان تک ہر شے کی تعریف چاہتا ہے۔ طاقت انسان کو بدلتی نہیں ہے، بس اس کا نقاب اتار کر اس کا اصلی چہرہ ظاہر کر دیتی ہے۔ صرف ایک غلطی کی دیر ہے، لوگ بھول جائیں گے کہ آپ کتنے شاندار انسان تھے۔ خشک رویہ رکھنے والا اس درخت کی مانند ہے جو پھولوں اور پھلوں سے محروم ہو، نہ بیٹھنے والے کو سایہ دے اور نہ نظر ڈالنے والے کو خوشی دے۔ عمر کی اونچائیوں پر چڑھتے ہوئے انسان یہ بات بھول جاتا ہے کہ وہ در حقیقت قدم و قدم 2 گز زمین میں اتر رہا ہے۔ کبھی کبھی اپنے بہترین دوست سے بات کرنا آپ کا واحد علاج ہوتا ہے۔ اللہ کی محبت ایک سمندر کی طرح ہے، آپ اس کا آغاز تو دیکھ سکتے ہیں لیکن اختتام نہیں۔ 5 چیزیں ہمیشہ قبول کرو۔ نصیحت کی بات چاہے وہ کتنی بھی کڑوی ہو، غریب کی دعوت چاہے کتنی بھی تکلیف ہو، نیک بیوی کی محبت چاہے بدصورت ہی کیوں نہ ہو، بھائی کا اجر چاہے دل کا بھی ہو مانے، اور دوست کا ہدیہ چاہے حقیر کیوں نہ ہو۔ 5 چیزوں سے ہمیشہ دور بھاگو۔ امیر سے جب وہ بھوکا ہو جائے، کمینے سے جب وہ امیر ہو جائے، نشہ بازوں کی محفل سے، حفش نوالوں کی رسالوں سے، تہمت کی جگہ سے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، تمام رشتوں سے سب سے کمزور رشتہ تمہارے جسم اور تمہاری روح کا ہے، نہ جانے کس وقت اور کہاں ٹوٹ جائے۔ 5 چیزیں ہمیشہ پی لیا کرو۔ نمبر 1 بیماری میں دوا، نمبر 2 دشمن کے سامنے آنسو، نمبر 3 بے موقع غصہ، نمبر 4 جس دریا سے گزرے ان کا پانی، نمبر 5 رات کو سوتے وقت تھوڑا گرم دودھ۔ اپنی زندگی میں 4 چیزوں کو کبھی مت توڑیے۔ نمبر 1 بھروسہ، نمبر 2 وعدہ، نمبر 3 تعلق، نمبر 4 دل، کیونکہ جب یہ ٹوٹتا ہے تو کچھ آواز نہیں کرتے۔ 5 چیزیں کبھی بیاں نہ کرو۔ نمبر 1 بے تحقیق بات اپنی زبان سے، نمبر 2 اپنی خوبیاں، نمبر 3 کمزور کے سامنے اپنی کمزوری، نمبر 4 خود غرض کے سامنے اپنی مصیبت، نمبر 5 بیوی کے سامنے کسی غیر عورت کی تعریف۔ 3 طریقوں سے پریشانی خوشی میں بدل جاتی ہے۔ نمبر 1 خاموش رہنا، خاموش رہنے سے پریشانی کم ہو جاتی ہے۔ نمبر 2 صبر کرنے سے صبر ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر 3 شکر کرنا، شکر کرنے سے خوشی بدل جاتی ہے۔ امید ہے کہ یہ نصیحتیں آپ کے لیے اپیوگی ثابت ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ سے اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تھینک یو فار واچنگ۔